बच्चा है, ये मेरे दूसरे भाई अबू तालिब का बेटा अली इब्ने अबू तालिब हैं। तवज्जो तो कीजिए, तवज्जो तो कीजिए ज़राने मज़लूम करबला। आलम इस्लाम में कायनात की पहली ट्रायंगल मंजिले इबादत पर, मंजिले हिदायत पर जो नजर आ रही है, एक खदीजा है, एक मोहम्मद है, एक अली इब्ने अबी तालिब है। ये तीन शख्सियत ज़राने मज़लूम करबला। तो अब मलिकतुल अरब ब्याह कर मोहम्मद के घर में तशरीफ ले आई। सरकार रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में सामने बेटियां बच्चियां मौजूद है। मैं इनको बताती चलूं कि आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में आसाइशात नहीं थी, तय्युशात नहीं थे, लग्जरीज नहीं थी। इस घर में फक्र फाका था, इस घर में मसायब थे, इस घर में आलाम थे, इस घर में मुश्किलात थी, इस घर में कुर्बानियां थी। अज़दारान मज़लूम करबला, बड़ी जरूरत है आज के दौर में कि मलिकतुल अरब खदीजतुल कुबरा की बारगाह से तवस्सुल किया जाए, आपकी अजीम शख्सियत को समझने की कोशिश की जाए। अज़दारों सोचिए तो सही, वो बीबी जिसकी मिल्कियत में 80,000 ऊंट थे। 80,000 ऊंट कैसे समझाऊं आज के दौर में। देखिए, अरब की सरजमीन पर सरमाया, मिल्कियत, सवारी का जानवर कहलाता था। आज के इस दौर में, इस मॉडर्न दौर में, अगर किसी के घर में एक गाड़ी होगी, 2 गाड़ियां होंगी, 3 गाड़ियां होंगी, वो अमीर फर्द कहलाएगा। अच्छा, गाड़ियों की कीमतें भी असरअंदाज होती हैं, ठीक है, कोई सस्ती गाड़ी है, कोई महंगी गाड़ी है। तो ज़राने मज़लूम करबला, सोचिए तो सही कि सरजमीने अरब पर सबसे कीमती चीज माल बर्दारी के लिए, सवारी के वास्ते जो जानवर है वो है ऊंट, और 80,000 ऊंट मिल्कियत है मलिकतुल अरब खदीजतुल कुबरा के। अरब से लेकर हिजाज, शाम और यमन तक जितने भी तिजारती काफिले चला करते थे, वो तमाम माल बर्दारी और सवारी के लिए मलिकतुल अरब खदीजतुल कुबरा के ऊंटों को हायर कर लिया करते थे। अज़दारान इमाम कनीज़ाने जनाब सैयदा मलिकतुल अरब जो लिबास पहना करती थी, उस लिबास में सोने के तार हुआ करते थे। आपकी जो कनीज़ें, जो मुलाजमाएं, जो खादिमाएं हुआ करती थी, उनका जो लिबास होता था उसमें भी गोल्ड के, सोने के बेल्ट हुआ करते थे, पटके हुआ करते थे। अज़दारान मज़लूम करबला, खदीजा की दौलत। जब वो खदीजा पे आकर सरकार के घर में तशरीफ लाई, खदीजा ने कुर्बानियां दी, मसाइब बर्दाश्त किए, मुश्किलात उठाई, मगर खदीजा की जबान पर कभी हर्फ शिकायत ना आया। खदीजा की जबान पर कभी हर्फ शिकायत नहीं आया। ज़राने मज़लूम करबला, तवज्जो कीजिएगा। आज हमारी बेटियां जब ब्याह करने घरों में जाती हैं, मैं बहुत अमीर कबीर घरानों की बात नहीं करती, जो आसाइशात में, तय्युशात में, लग्जरीज में पलने वाली बच्चियां हों, मिडिल क्लास घरानों की लड़कियां जिन्होंने दुनिया के सर्दोगर्म देखे होते हैं, मिडिल क्लास घरानों की बच्चियां जब ब्याह करने घरों में जाती हैं, बड़ी तवक्कुआत होती हैं, बहुत एक्सपेक्टेशंस होती हैं, बहुत तवक्कुआत, ऐसा होगा, ऐसा होगा, ऐसा होगा। जिंदगी ख्वाबों का घर नहीं हुआ करती, ठीक है ना। जिंदगी ख्वाबों के महलात में नहीं गुजरा करती, जिंदगी हकीकत हुआ करती है। अब जब वो तमाम एक्सपेक्टेशंस और तवक्कुआत पूरी नहीं होती, नॉर्मली क्या होता है, बच्चियों की, बेटियों की जबान पर शिकायतें आ जाती हैं। इतनी शिकायतें, कभी शौहर की शिकायतें, कभी ससुराल वालों की शिकायतें, खुदा ना खास्ता जब बात हद से बढ़ जाए तो कभी कभी खुदा से भी शिकायतें शुरू हो जाती हैं, उसको इतना मिला, मुझको नहीं मिला। अज़दारान मज़लूम करबला, ज़हन नशीन रखिएगा, आज हमारी बहनों के वास्ते, बेटियों के वास्ते, बच्चियों के वास्ते रोल मॉडल्स हैं, मिसाली शख्सियत हैं। खदीजतुल कुबरा, जनाबे सैयदे आलम बीबी ज़ैनब कुबरा। अज़दारान मज़लूम करबला, ये वो ख़वातीन हैं, सब कुछ कुर्बान कर दिया आलम इस्लाम पर, मगर ज़बान पर हर्फ शिकायत नहीं आई। हर्फ शिकायत कुर्बान करते गए, सब कुछ देते गए, और शुक्र खुदा। अज़दारान मज़लूम करबला, यही तो वजह है कि मलिकतुल अरब खदीजतुल कुबरा के वास्ते परवरदिगार
اور اس کے فرشتے درود اور سلام بھیجتے ہیں. صلوات پڑھیے نا. ملکۃ العرب خدیجۃ الکبریٰ کی ذات گرامی، عزاداران مظلوم کربلا، میری خواہش ہے کہ بارگاہ خدیجۃ الکبریٰ میں نذرانہ عقیدت پیش کیا جائے. آپ کی خوبصورت سماعتوں کی نظر کرتے ہوئے شاعر اہل بیت علامہ محسن نقوی شہید کا یہ نذرانہ عقیدت ہے بارگاہ ملکۃ العرب خدیجۃ الکبریٰ میں. شاعر نے کہا: فلک نشاں عرش مرتبت، کہکشاں قدم، خوش نظر خدیجہ. کچھ مشکل ہوگی شاید آپ کو اردو کو سمجھنے میں، لیکن مودت کی منزل پر، توسل کی منزل میں، توسط کی منزل پہ عزاداران مظلوم کربلا یہ منزل بہت آسان ہو جائے گی. میں بہت ٹھہر ٹھہر کر اسی لیے پڑھ رہی ہوں تاکہ ہمارے ایک دوسرے کو سمجھنے میں آسانی ہو. شاعر نے کہا: فلک نشاں عرش مرتبت، کہکشاں قدم، خوش نظر خدیجہ. بدن صداقت ہے سر خدیجہ، صدف شرافت کو ہر خدیجہ. وہ آل کی مادر گرامی، رسول کی ہم سفر خدیجہ. خدا کے دین مبی کے زخموں کی دہر میں چارہ گر خدیجہ. خدا کے دی کی دہر میں زخموں کی چارہ گر خدیجہ. اسی کے دم سے جہاں میں مہر و وفا کا چشمہ ابل رہا ہے. نبی کا دین مبی اسی محسنہ کے ٹکڑوں پہ پل رہا ہے. صلوات پڑھیے نا. اسی کے دم سے جہاں میں مہر و وفا کا چشمہ ابل رہا ہے. نبی کا دین مبی اسی محسنہ کے ٹکڑوں پہ پل رہا ہے. سنو اسی نے کیا مرتب نساء کا دستور حکمرانی. میں نے عرض کیا نا آغاز مجلس میں، ضرورت رول ماڈل کی مثالی شخصیت کے. آؤ دنیا والوں در خدیجۃ الکبریٰ سے وابستہ ہو جاؤ. سنو اسی نے کیا مرتب نساء کا دستور حکمرانی. بڑے سلیقے سے کر گئی ہے رخ رسالت کی پاسبانی. سوال بھی اس کی تربیت نے کچھ اس طرح حق کی نوجوانی. پیمبری خود پکار اٹھی تیرا کرم تیری مہربانی. پیمبری خود پکار اٹھی تیرا کرم تیری مہربانی. جو تو نہ ہوتی تو کون مشکل میں دی کی مشکل کشائی کرتا. تیرے سوا کون بے نوا کبریا کی یوں ہم نوائی کرتا. عرب کے راجہ کے من کی دیوی، عجم کے سلطان کی شہزادی. عرب کے راجہ کے من کی دیوی، عجم کے سلطان کی شہزادی. تیرے ہی دم سے ہوئی منور حجاز کی پہ چراغ وادی. کبھی مسائل کو حل کیا ہے، کبھی مسائل پہ مسکرا دی. یہ مسکرا دی تو مسکراہٹ کا نام قرآن ہو گیا ہے. اسی کا دامن بکھر کے دنیا میں آل عمران ہو گیا ہے. بڑی شکر گزار ہوں آپ کی خوبصورت توجہات کی. یہ مسکرا دی تو مسکراہٹ کا نام قرآن ہو گیا ہے. میری پوری مجلس قربان ہو جائے اسی ایک مصرے پر. یہ مسکرا دی تو مسکراہٹ کا نام قرآن ہو گیا ہے. اسی کا دامن بکھر کے دنیا میں آل عمران. ایک مصرے میں شاعر نے نبوت اور رسالت اور امامت اور ہدایت اور معرفت کی، شریعت کی تمام تر منزلوں کو سمیٹ دیا. اسی کا دامن بکھر کے دنیا میں آل عمران ہو گیا ہے. پیغمبری پر تیرے کرم کی کہانیاں ہیں طویل بھی، مگر میری زندگی کی مدت ہے ایک پل سے قلیل بھی. کھلے ہے جس میں کمل وفا کے، تو ہے حیا کی وہ جھیل بھی. عزاداران مظلوم کربلا، میرے پاس وہ الفاظ نہیں ہیں کہ میں ملکۃ العرب آقائے دو جہاں کی شریک سفر خدیجۃ الکبریٰ، خدیجہ بنت خویلد کی ثناء و صفت بیان کر سکوں. عزاداران مظلوم کربلا، خدیجۃ الکبریٰ شہزادی کونین کی والدہ گرامی ہے. ثانیہ زہرا جناب زینب کبریٰ کی نانی ہے. عزاداران مظلوم کربلا، خویلد چوتھی پشت سے سرکار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہم نسب ہو جاتی ہیں. عزاداران مظلوم کربلا، کوئی نہ سمجھے اس کفر کے دور میں، اس بت پرستی کے دور میں، اس الحاد کے دور میں، اس شرک کے دور میں خدیجہ بنت خویلد آقائے دو جہاں سرکار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عقد میں آنے سے قبل
नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, तौहीद परस्त न थी। सरकारी रिसालत में आपकी न सिर्फ ये कि आप हम नसब थी, बल्कि आप तौहीद परस्त भी थी। अज़दारान ईमान, आप कई नस्लों पहले, जबकि हजरत हाजरा और हजरत इस्माइल, सब तवारीख से वाकिफ है, मेरे पास वक्त की गुंजाइश नहीं कि मैं उन तमाम तफसीलात को आपके अज़हान फिक्र की नजर कर सकूं। हजरत हाजरा, हजरत इस्माइल के पैरों की जुम्बिश से जमजम जैसा चश्मा जारी हो गया। अरब का दस्तूर तरीका यही था कि जहां पर पानी आ जाए वहां पर आबादी भी बढ़ने लगती थी, वहां पर कुर्ब जवार की नवाज से लोग आने लगते थे और वहां पर खुद ब खुद आबादी तश्कील पाने लगती थी। तो जब आबादी यहाँ पर कसीर तादाद में हो गई, हजरत हाजरा ने इकरार ले लिया, अहद पैमान ले लिया, वादा ले लिया, कहा कि सरदारी हमेशा मेरे खानदान में रहेगी और जमजम पर हमेशा हमारा तसल्लुत रहेगा। अज़दारान मज़लूम करबला, हजरत इस्माइल की ज़ुर्रियत में से, आपकी औलाद, आपकी नस्ल में से कुछ ऐसे अफराद थे जिन्होंने तर्के वतन किया और रहबानियत को इख्तियार किया, ज़हद व तक़वा को इख्तियार किया और आप अरब को छोड़कर शाम की जानिब चले गए। उसी में खदीजा बिन्त खबीलत के बुजुर्ग भी थे, चचा भी थे, ताया भी थे, कई खानदान के अफराद थे, क्योंकि दौलतमंद थे, कसीर दौलत इनके पास थी। अब क्योंकि इन्होंने रहबानियत को, ज़हद तक़वा को इख्तियार कर लिया, लिहाजा इन तमाम अफराद ने, इन तमाम बुजुर्गों ने अपनी अपनी दौलत को खबीलत के हवाले करते गए और खुद रहबानियत को इख्तियार करते चले गए। ये तमाम दौलत खबीलत को मुंतकिल हुई, खबीलत से मलिकतुल अरब खदीजतुल कुबरा को मुंतकिल हो गई। अज़दारान मज़लूम करबला, और ये दौलत कहाँ पर इस्तेमाल हुई? इशाअत इस्लाम के लिए, बक़ाए इस्लाम के लिए, तहफ़्फ़ुज़ इस्लाम के लिए। अज़दार ज़हन नशीन रखिएगा कि दुनिया का तरीका है, कोई किसी से कुछ लेन देन किया करता है, स्टैम्प पेपर पे लिखवा लिया करता है, तहरीर ना हो तो वो लेन देन, वो मुआहिदा किसी गिनती शुमार में नहीं आता। अज़दारों सोचो तो सही, मोहम्मद मुस्तफ़ा को किसने दिया? मलिकतुल अरब खदीजतुल कुबरा ने। किसके इशारे पे दिया? यकीनन इशारे कुदरत पे दिया। अल्लाह की मर्जी के बगैर तो पत्ता नहीं हिल सकता है। परवरदिगार आलम ने कुरान मजीद में इसका तज़किरा कर दिया, ऐ मेरे हबीब मोहम्मद, हमने तुम्हें मुफलिस पाया, हमने तुम्हें तमंगर कर दिया, हमने तुम्हें गनी कर दिया। सोचिए तो सही, दौलत किसकी है? मलिकतुल अरब खदीजतुल कुबरा की। मंसूब कौन कर रहा है अपनी जानिब? परवरदिगार आलम। इतनी पाकीज़ा दौलत, इतनी पाकीज़ा दौलत। अज़दारा ने फिर उसी अम्र की जानिब इशारा करूंगी, बस मजलिस को समेटते हुए। अज़दारा ने मज़लूम करबला, ज़हन नशीन रखिएगा, देने वाले की नीयत काउंट करती है कि देने वाला किस तरीके से, किस नीयत से दे रहा है। रिवायत इस्लामी हिकायात में बहुत सारी हिकायात मशहूर है। एक शख्स एक सहरा से गुजर रहा था, सहरा में बहुत ज्यादा रेत और मिट्टी का ढेर देखा। सहरा में मिट्टी और रेत के अलावा होता क्या है? एक मरतबा उस शख्स ने सोचा, काश इतना खाना मेरे पास होता, मैं तमाम के तमाम राह खुदा में कुर्बान कर देता, ईसार कर देता। एक मरतबा निदा आई, कहा गया, शख्स तुझे तेरी नियत के मुताबिक फल मिलेगा, नियत के मुताबिक। इन्नमल अमालु बिन्नियात। सोचिए तो सही, ज़दारा ने मज़लूम करबला, खदीजा को जो कुछ खुदा ने दिया था, खदीजा ने सब कुछ इस्लाम के वास्ते खर्च कर दिया। करती चली गई खर्च, करती चली गई खर्च। खर्च करते रहने से कानून का खजाना भी खाली हो जाता है। ये तो खदीजा की दौलत थी। गुलाम खरीदे जाते थे, आजाद किए जाते थे, लोगों के ऊपर खर्च किया जाता था, दायरे इस्लाम वसी से वसी तर होता जा रहा था। खदीजा की दौलत, सरकार की रिसालत, अली की विलायत। अज़दारा ने मज़लूम करबला, कुफार और मुशरिकीन मक्का ने शोबे अबू तालिब में मासूर कर दिया। 3 साल शोबे अबू तालिब पे मुश्किल तरीन अय्याम करार पाए मुसलमानों के लिए। कैसे मुश्किल तरीन अय्याम कि अगर आम मुसलमान अपने पेट पर एक पत्थर बांधता है, आकाए दो जहां के शिकम मुबारक पर मुझे 2 पत्थर नजर आते हैं। अज़दारों, इस वक्त भी खदीजा का खानदान काम आया। शोबे अबू तालिब में रात के अंधेरे में, रात की तारीकी में हजरत खदीजा के खालाजाद और चचाजाद भाई पुष्प पर अनाज की बोरियां लादकर शोबे अबू तालिब में मुसलमानों के वास्ते पहुंचाते थे, जहां खजूर की गुठलियों को पीस कर आटा बनाया जाता था और उस आटे को गूंद कर रोटियां बनाई जाती थी, जिसे मुसलमान शिकम सेरी के लिए इस्तेमाल किया करते थे। अज़दारा ने मज़लूम करबला, मलिकतुल अरब खदीजतुल कुबरा की तमाम दौलत खर्च हो गई इशाअत इस्लाम के लिए। एक वक्त ऐसा आया कि खदीजा के पास कुछ भी ना रहा,
کچھ بھی نہ رہا، یہاں تک کہ آپ نے اپنی بیٹی فاطمہ سے وصیت کی، کہا کہ فاطمہ اپنے بابا سے کہہ دیجئے گا کہ جب میں دنیا سے گزر جاؤں تو اپنی رضا کو میرے کفن کے طور پر دیتے ہیں۔ عزیزان مظلوم کربلا، ملکۃ العرب خدیجۃ الکبریٰ نے وصیت کی، آقائے دو جہاں کی رضا، سرکار کی رضائے مبارک آپ کو کفن کے طور پر مل گئے ہیں۔ عزیزان مظلوم کربلا، یہ وہ گھرانہ ہے، یہ وہ خانوادہ ہے جس نے سب کچھ اسلام کی بقا کے واسطے قربان کر دیا۔ عزیزان مظلوم کربلا، کربلا کے میدان میں گھر لٹ گیا، خاندان اجڑ گیا، نسل ختم ہو گئی، حضرت خدیجۃ الکبریٰ کی، حضرت ابو طالب کی، کسی کا کیا گیا، کسی کا کیا گیا؟ سوچئے تو صحیح۔ عزیزان، دنیا کا طریقہ ہے، اگر کسی گھرانے کے بزرگ کوئی بڑا کام کیا کرتے ہیں، اگر اولاد نسل لائق ہوا کرتی ہے، اس کی کوشش ہوتی ہے کہ میں بچا لوں، میں محفوظ رکھ لوں۔ عزیزانو، کسی کا کچھ نہیں گیا تھا۔ حسین نے اپنے نانا کی زندگی دیکھی، اپنے نانی کا طریقہ دیکھا، اپنے دادا کے مصائب و آلام دیکھے، اپنے بابا علی مرتضیٰ کی مشکلات دیکھی، ماں فاطمہ زہرا کے مصائب دیکھے۔ حسین کو معلوم تھا کہ اس اسلام، شجر اسلام کو پنپنے کے لیے کس کس کی قربانیاں ہیں، کس کس کا خون خرچ ہوا ہے۔ عزیزان امام، حسین نہ کربلا میں اٹھتے تو کون اٹھتا؟ جس وقت کے علل اعلان برسر عام حرام خدا کو حلال اور حلال کو حرام، جائز کو ناجائز، ناجائز کو جائز بنایا جا رہا تھا، حسین آگے بڑھے، زینب آگے بڑھی۔ کس لیے آگے بڑھی؟ دین خدا کو بچانے کے لیے، شریعت کی حفاظت کے لیے، قرآن کی حفاظت کے لیے، کلمے کی حفاظت کے لیے۔ آج اگر دین قائم ہے، قرآن محفوظ ہے، شریعت باقی ہے، قربانی ہے خدیجہ ابو طالب کے گھرانے کی، محمد کی آل کی قربانیاں ہیں۔ عزیزان مظلوم کربلا، رسول نے فرمایا حسین منی وانا من الحسین، حسین مجھ سے ہے، میں حسین سے ہوں۔ حسین نے رسول کی حدیث کو سچ کر دکھایا۔ مقتل کربلا میں ایک دو نہیں، پورا گھر لٹا دیا، عباس کے بازو دے دیے، علی اکبر کا کلیجہ دے دیا، قاسم سے گل بدن دے دیا، اولو محمد سے بھانجے دے دیے، زینب کی چادر دے دی، سکینہ کے گوہر دے دیے، حسین نے اپنا سر بھی دے دیا، سب کچھ لٹا دیا مقتل کربلا میں، مگر دین پروردگار کو بچا لیا۔ عزیزانو، آج اس عزاخانے میں آپ نے ذاکرین اول سے چہلم کا حال سنا، چہلم جو کربلا میں 72 کا ہو چکا۔ سوچیے تو صحیح، کس کس کا چہلم ہے کربلا میں؟ ایک دو کا نہیں، 72 کا چہلم۔ علی اکبر کا بھی چہلم، علی اصغر کا بھی چہلم، قاسم و اونو محمد کا بھی چہلم، حسین کے بھرے گھر کا چہلم ہے۔ عزیزانو، خوش نصیب ہے آپ نے دنیا کے دوسرے سرے پر اپنے گھر بار سے دور، اپنے خاندان سے دور، بے وطنی میں، پردیس میں آپ نے حسین کا عزاخانہ سجایا ہے، آپ نے حسین کا فرش بچھایا ہے۔ عزیزانو، آپ نے حسین کی اس آخری وصیت کی تعصیب کی ہے۔ جب میرے مولا رخصت آخر کے لیے آئے تھے نا، سید سجاد کا بازو تھام کر کہا تھا، سجاد جب وطن لوٹ کر جانا، میرے شیعوں کو میرا سلام کہنا۔ سجاد ان سے کہنا، جب کبھی ٹھنڈا پانی پیے تو میری غربت کو یاد کر لے، میری پیاس کو یاد کر لے۔
سجاد ان سے کہنا کہ جب سنے کہ کوئی پردیس میں مر گیا میری غربت کو یاد کر رونے۔ عزیزانو آپ نے بھی اپنے وطن سے بہت دور حسین کی غریب الوطنی کو یاد کرنے کے لیے یہ عزا خانہ مظلوم کربلا سجایا ہے، یہ فرش عزا حسین کا بچھایا ہے۔ شہزادی کونین مجلس میں ضرور آئی ہوں گے، مولا حسین فرش حسین پر ضرور تشریف لائے ہوں گے۔ پروردگار آپ کی اس تاثری کو قبول فرمائے، آپ کی اس محنت کو، اس خدمت کو، اس عبادت کو قبول فرمائے۔ عزاداران مظلوم کربلا آپ بڑے خوش نصیب ہیں، قسم خدا آپ بڑے خوش نصیب ہیں۔ آپ نے حسین کا سویم بھی کیا، آپ نے 10واں بھی کیا، آپ نے 20واں بھی کیا، آپ نے غریب حسین کا چہلم بھی کیا۔ عزادارو آپ غریب حسین کا چہلم کرنے کے لیے اس آراستہ و پیراستہ عزا خانے میں تشریف لائے۔ فرش عزائے حسین پر بیٹھ کر آپ نے حسین کی غریب بہن زینب کو حسین کا پرسہ دیا۔ عزادارو کوئی اس مظلومہ سے پوچھے تو صحیح کہ زینب نے بھائی کا سویم کیسے کیا، زینب نے بھائی کا 10واں کیسے کیا، زینب نے بھائی کا 20واں کیسے کیا، زینب نے حسین کا چہلم کیسے کیا۔ عزادارو اس غریب بہن نے، اس مظلوم بہن نے جس کے سر پہ چادر نہیں تھی، جس کے ہاتھ رسن سے بندھے ہوئے تھے، جو اونٹوں کی ننگی پشت پر سوار بیبیاں تھی، ہاتھ رسن سے بندھے ہوئے عزادارو نامحرموں کے مجمع عام میں ان بیویوں نے ناپڑ کی ننگی پشت پر بھائی کا سویم کیا، 10واں کیا، 20واں کیا۔ عزادارو ایسے 10واں 20واں کیا پتھر برسائے جاتے تھے۔ عزادارو شام کے بازار میں تماشائی کوٹوں پہ تماشائی عورتیں ہوا کرتی تھی، بازار میں نامحرموں کا مجمع عام ہوا کرتا تھا۔ عزادارو کوٹوں سے تماشائی عورتیں آگ کے گولے پھینکتی تھی، کھولتا ہوا پانی پھینکتی تھی، پتھر برساتی تھی۔ سید سجاد کہتے ہیں جب بازار کے اس سرے سے بازار کے اس سرے پر ہم پہنچے ہیں، امت نے اجر رسالت ایسی ادا کیا تھا کہ نہ میں اپنی پھوپھی زینب کو پہچان سکتا تھا، نہ میری پھوپھی زینب مجھے پہچان سکتی۔ عزادارو یہ ایام زینب کی بے کسی کے ایام ہیں، یہ ایام زینب سے منسوب ہیں، عزادارو اس اجڑی ہوئی بہن سے منسوب ہیں۔ بڑی حسرت تھی، بڑی حسرت تھی زینب کو، کسی نے مجھے بھائی کا پرسہ نہ دیا، کسی نے مجھے بھائی کا پرسہ نہ دیا۔ عزادارو جب سید سجاد کو رہائی ملی، معلوم ہے نا رہائی کیسے ملی، سکینہ کی ننھی سی قبر کا شام کے زندان میں بن جانا سید سجاد کی اہل بیت اطہار کی رہائی کا سبب بن گیا۔ دربار میں سید سجاد کو بلایا، یزید نے کہا کہ اپنے بابا کا خون بہا مجھ سے لے لیجئے۔ سجاد نے کہا میرے بابا کا خون بہا دینا ہو تو سرکار رسالت میں آپ کو دینا، جنہوں نے لعاب دہن چسا چسا کر پالا تھا، میری دادی فاطمہ زہرا کو دینا، جنہوں نے چکیاں پیس پیس کر پالا تھا، میں کون ہوتا ہوں خون بہا لینے والا۔ پوچھا سجاد رہائی پا کر یہی شام میں قیام کریں گے یا مدینہ لوٹ کر جائیں گے؟ کہا پھوپھی اماں سے پوچھوں تو بتاؤں۔ عزادارو جب لوٹ کر سجاد زندان میں آئے، کہا پھوپھی اماں رہائی مل گئی ہے۔ عزادارو آل محمد میں رونے کا شور بلند ہوا، جسے رہائی کی تمنا تھی وہ شام کے اندھیرے زندان میں مر گئی، اس کی چھوٹی سی ننھی سی قبر بن گئی۔ عزادارو زینب کبریٰ نے کہا بیٹا لوٹ کر تو وطن جانا ہے، سغرا انتظار کر رہی ہوگی، مگر یزید سے کہہ دے ایک مکان خالی کرا دے، بڑی حسرت ہے میں بھائی کو رو ہی نہیں ہوں۔ بڑی حسرت ہے مجھے کسی نے بھائی کا پرسہ نہیں دیا ہے۔ عزادارو شام میں ایک مکان خالی کرایا گیا ہے نا عجیب بات، قاتل کے گھر میں مقتول کا ماتم ہو رہا ہے، ظالم کے گھر میں مظلوم کی مجلس بپا ہو رہی ہے۔ عزادارو پرسہ لینے کے لیے زینب کبریٰ بیٹھی ہیں، شام کی عورتیں پرسہ دینے کے لیے آئے۔ عزادارو زینب پرسہ 72 کی پرسہ دار ہے زینب۔ عزادارو شام کی عورتوں نے دیکھا، تبرکات آنے شروع ہوئے۔ عزادارو سب سے پہلے شہیدوں کے سر آئے، عزادارو علی اکبر کا سر آیا، ام لیلہ بڑھی پیشوائی کے واسطے، اے میرے 18 برس کی علی اکبر ہم شکل پیغمبر۔ عزادارو قاسم کا سر آیا، ام فروہ آگے بڑھی، اے میرے اقرار کے بیاہی گل بدن قاسم۔ عزادارو علی اصغر کا سر آیا، کوکھ جلیمہ ام رباب آگے بڑھی، علی اصغر تو کربلا میں رہ گیا، سکینہ
पड़ जाए। अज़ादारों, जब हुसैन का सराया ज़ैनब कुबरा पेशवाई के लिए आगे बढ़ी, ऐ मेरे कुश्ते जफा भाई, ऐ मेरे बेकफन भाई, ऐ मेरे मजलूम भाई, अज़ादारा ने मजलूम करबला, अज़ादारों तबर्रुकात आना शुरू हुए, अज़ादारों तबर्रुकात में शहदा के सरों के बाद, अरे जिस वक्त अब्बास का खून में डूबे हुए अलम का फरेरा आया, अज़ादारों में कुलसूम आगे बढ़ी, अज़ादारों चादरें बीबियों की आना शुरू हुई, जनाब ज़ैनब ने चादरें बीबियों को उठानी शुरू की। आओ उम्मे कुलसूम, तुम्हें ज़ैनब चादर उठा दे, आओ अली अकबर की माँ उम्मे लैला ज़ैनब तुम्हें चादर उठा दे, आओ बेवा भावज उम्मे फरवा ज़ैनब तुम्हारे सर पर चादर उठा दे, आओ मेरे गैरतदार अब्बास की ज़ौजा लुबाबा ज़ैनब तुम्हारा सर चादर से ढाक दे। अज़ादारों सबको चादरें पहना चुके, अज़ादारों आखिर में एक छोटी सी चादर बच गई, एक जोड़ा गोशवारों का बच गया। ज़ैनब ने जिंदान की जानिब रुक करके आवाज दी, सकीना चादर भी आ गई, सकीना बुल्ले भी आ गए। अजरकुम मिनल्लाह, अजरकुम मिनल्लाह। आपके आंसू रहे रुमाल फातिमा की ज़ीनत बनकर ये हुसैन के ज़ख्मों का मरहम बन जाएंगे। अज़ादारों रिहाई मिल गई, अज़ादारों मजलिस भी बपा हो गई, पुलसा भी ले लिया गया। सैयद सज्जाद ने कहा पुपी अम्मा वतन चलिए, कहा बेटा कब्र हुसैन की जानिब से जाऊंगी, हुसैन करबलाए हुसैन में जाकर भाई का चहलुम करूंगी। अज़ादारों आज महमिलें भी मौजूद हैं, अमारियों पे स्याह पर्दे भी मौजूद हैं। अज़ादारों सैयद सज्जाद ने एक एक को सवार कराना शुरू किया, सब सवार हो गए, एक बीबी न मिली। अज़ादारों मादर अली असगर और सकीना ढूंढते हुए ज़ैनब सज्जाद उम्मे रबाब को ज़िंदान में पहुंचे, देखकर नन्ही सी कब्र पर रबाब गश के आलम में पड़ी है। ज़ैनब ने शाना हिलाया, भाभी रबाब वतन चलिए, भाभी रबाब वतन चलिए, लौट कर घर जाना है। रबाब ने आंखों को खोला, अभी भी कौन से घर जाऊंगी, वारिस का लाशा बेकफन करबला में छोड़ कर आई हूँ, अली असगर और सकीना भी न रहे, अब किस वतन जाऊंगी। सैयद सज्जाद ने कहा नहीं अम्मा वतन लौट कर जाना है, हुक्म ईमान पाया, सर मेरा बाप चली। अज़ादारों दरज़िंदा पर खड़े होकर एक मरतबा शाम के बच्चों से कहती है, शाम की बच्चे और बच्चों, ऐ शाम की औरतों, जब अपने कामों से फारिग होना, अरे इस अंधेरे जिंदान में आकर इस शम्मा जला देना, मेरी सकीना को अंधेरे से बड़ा खौफ आता है। अज़ादारा ने मजलूम करबला सैयद सज्जाद ये काफिला लेकर चले। अज़ादारों जिस दिन पहुंचे हैं ना करबला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में, वो रोज़े अरबईन था, चहलुम को जब करबला हुसैन में पहुंचे, अज़ादारों उजड़े हुए मज़ार नजर आए, बीबियों ने अपने को नाकों से नीचे गिराया, घुटनियों के बल चलती हुई लुटी हुई बीबियां वारिसों के कब्र पर पहुंची। अज़ादारों जब ज़ैनब ने भाई की कब्र को देखा, ज़ैनब ने कलेजा थाम लिया, बेइख्तियार कहती है मैं जानती थी शहर बसा होगा भाई का, होगा हुजूम कब्र पे सारी खुदाई का, चहलुम करूंगी धूम से मैं करबलाई का। अरे पुरसा लगी यहाँ नहीं जहरा की जाई का, मुझ अपने को आप ही पल्ला भी देती हूँ और अपने दिल को आप ही पुरसा भी देती हूँ। अज़ादारों बीबियों ने वो बहन किए हैं, ज़मीने करबला हिलने लगे, अज़ादारों कब्र हुसैन हिलने लगे, अज़ादारों हर बीबी अपने शहीद के मज़ार से लिपटी हुई। अज़ादारों कोई मादर अली अकबर से पूछे, अज़ादारों कोई मादर कासिम से पूछे, अज़ादारों कोई मादर हुसैन से, कोई मादर मोहम्मद से पूछे, अरे कैसे ये बीबियां करबला हुसैन में गिरियोजारी कर रही होंगी। अज़ादारों बड़ी धूम से चहलुम हुआ, अरे खूब गिरिया बुका हुआ। अज़ादारों सैयद सज्जाद एक से कहते हैं पुपी अम्मा वतन चलिए, पुपी अम्मा लौट कर वतन जाना है। अज़ादारों बीबियां कबूल को छोड़ने पर तैयार नहीं, कब्र हुसैन पर जाकर बीमार करबला ने कहा